अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ हर फातमा और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ मकरान। हल्का PB 25 के 54 की नशिस्त पर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के उम्मीदवार मीर अब्दुल अजीज़ आस्कानी मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि PB 25 की नशिस्त पर मेरा मुकाबला मीर ज़हूर अहमद बुलेदी से है। इस मरतबा आवाम की ताकत से वाज़िब कामयाबी हासिल करेंगे। इलाके की पसमानदगी के खात्मे और आवाम की खिदमत का जज्बा लेकर इंतखाबी मैदान में उतरा हूँ। अवामी ताकत मेरे साथ है। इंशाअल्लाह 8 फरवरी का सूरज मेरी कामयाबी की नवीद लेकर तुलू होगा। मीर अब्दुल अजीज़ आस्कानी मज़ीद क्या कहा, आइए सुनते हैं। इस दुरुस्तन से सारी मजमे सहाबी हजरातन शुक्रिया अदा करना शुमती कीमती वक्त कशे तो आज को शुम हमारा वक्त दा और तो हमी ये सवाल तो जोस कने कि चक्करा थी मुकाबला मेरी मुकाबला चूँकि शुमार वक्त मालूम है और शुरुआत के अंदर गो पीपल्स पार्टी आए में हल्का BP 25 और PP 26 गो शाह साहब आए एहसान शाह साहबा गो इदा मनी मुकाबला है ये दो हल्का मई चक्करा 2024 से इलेक्शन फाइट करने गया और मैं मुकाबला गो शाने मन 2018 या तरावत मालूम है कि 2018 या रिजल्ट शो न बूतगत भले 1080 वोट शो बूतगत और मैंने जो मतलब हमा अजंटानी चियानी मुताबिका मान 4000 चीज़ें होटे दावा है करना बंदे पार्टियाँ रभी अच्छा आसाएं होटे हम हंसते हल्के तूका कचो के पार्टी 2018 बगैर तन 2023 ये हल्के तूका आई इक़्तिदार अभी था और आई शर्र वड़िया मतलब शेंक पांड दाता ये हल्का तो का में पार्टियाँ भी शर्र अच्छा आसाएं वोट बैंक की हंसते और बेजिंदारा वतूती ज़ाती हम शर्र वोट बैंक की हंसते नी जामरान बुलेदा है तो का तो बगैर मतलब शेंक से यूनियन कौंसल सही यूनियन कौंसल तो का मशेक मतलब नहीं पोजीशन शर्रन मतलब वड़िया है मज दुरुस्ता मतलब दी मात्र जादगी दुरुस्त पार्टियाँ और बलेदा है तो का हम इंशाअल्लाह ताला मुकाबले तो का बनाया यक शर्र वड़िया मुकाबले तो का कायांगो और इंशाअल्लाह शहरक भी या सामी भी या होशाक भी या पिदराक भी ये इलाके तो का मम्बी एक शर्रन वड़िया मुकाबला करना परचक सारिया सार इक़्तिदार हर चिंचों को मर्दों भी तक चाय निकारा आवाम मुतमईन नहीं आवाम मैंने इंशाल्लाह शर्र वड़िया रिस्पॉन्स दिया गया और शर्र वड़िया वो मंगो ने आई इंशाल्लाह ताला 8 तारीख का आई चीज़ वक्त ज़ाहिर भी मर्ची व काबिल वक्त है भले 8 तारीख इंशाल्लाह ताला मैं ऐलान करना कि 8 तारीख इंशाल्लाह आई नतीजा वाज़े बीत इन्हीं इलाका है मस्तरे मसला चूँकि शुमार वक्त मालूम में मस्तरे रोड वगैरह रोड के में इलाका सकें टू हैं इशू के चदा सिटिया तकरीबन 110-105 किलोमीटर है इधर हमारा तकरीबन 14 से 13 घंटा लगी थी इस रोड नबुआ के वजह उदा न चे सिटिया मतलब शेंके टीचर है ना के डॉक्टर है ना के देखे हुर्दुनी खुराक की चीज़ें वड़न चीज़िया मतलब शेंके उदा मर्दम बाज जंजाल में इलाका जड़ जंजाल के हर चीज़ के हंसता पचक में इलाका मस्तरे आबादी हम देहात तो मतलब शेंके देहाती एरिया तो का मुश्तमिल है सिटी अगर शहर तो बगुश है तुरबत बलेदा शहरा के अलावा बाकी टोटल देहाती है मतलब तो पिदरा का बगुश है उधर रोड बगुश या अस्पताल बगुश या दिगे आसराती ज़िंदगी स्कूल बगुश या ये बड़ी चीज़ें तो का साक मतलब शेंके चीज़गे शहरन 7 साल पुश्ता है तो अगर मादे कलात कोलवाए डंडारे तंग के आ एरिया है तो बगुशे रोड हवाला है अस्पताल हवाला है स्कूल हवाले चीज़ें मतलब शेंके साक पुश्ता कपता और जामरान जिंदे के मतलब तो चा परूम वगैरह ताकि ब्याह दश्तक दराए टोटल मतलब शेंके रोड न होने के बराबर है
اور ادھر اسکول ہم نہ ہونے کے برابر ہیں، اسپیتال واحد وجود نیستن کو ادھر یک بعض توہ مشکلیہ چرند اگر ادھر ایک پیناڈول دستیاب بھی اور یہ میں مسترین جنجال مطلب یہ حلقہ ہے وہ بلے رہے تو کہ تو وقت ہر روز سوشل میڈیا پیدا آگے کائی اگر تو مطلب شنک میں نازے تو کہ خبر پکنے یا سلو چبو بٹے خبر پکنے چاہے بجلی بھی تو دا ہم نہ ہونے کے برابر ہیں یا اسپیتال بھی اور یا کہ مطلب اسکول ببانت آئینی بلڈنگ ببانت اہم شنک نہ ہونے کے برابر ہیں مان کے انشاءاللہ کامیاب بھی تو منی منشور ہمشن کے میں علاقہ ہمیں چیزانی کہ میں ذکر دیم ترکو صحت حوالہ کو مطلب شن کے ہر چیز کے ڈسپنسری ہستان اسپیتال ہستان تیشامان مطلب شن کے شر وڑیا پہال پکنا ادا عوام حزمت بھی اگا اسکول و ٹیچر کے غیر حاضرہ معیشہ شر وڑیا مطلب شن کے ہنچو مجبور پکنن قدرتی ڈیوٹی دیا گا مجبور بابا اور ہر چیز کے اے ڈاکٹر کے ہستان ڈیوٹی نہ دیا گا ہنچن چوہے مردمانی انشاءاللہ ما ہمیں کوشش کریں کو ادھر ڈیوٹی بھی دیا اور یہ روڈ و سڑک کو یہ معاملات انشاءاللہ میں منشور ہمشن کے معاشہ انشاءاللہ یک شر وڑیا کہ مارا عوام کاری دیما میں انشاءاللہ تعالی شانی سرا شر وڑیا کار کریں اور شان میں انشاءاللہ ڈیولپ کریں اور دوہمی نے مگا بارڈر گپیں بارڈر مسترے مش میں مطلب ذریعہ معاش ہیں ما ہمیں کوشش کریں کہ انشاءاللہ بارڈر ما شر وڑیا قانونی جوڑ کریں اور یدی عوام چاہی ہر غریب در تپوچ چاہی پائدہ چس پہ کہاں کہ ایج مافیا دستاو اچھی مطلب شن کہ زورا کن دستا بزنین ہے مارا غریب دستا دیں میں مسترے مطلب شن کہ منشور اشیں کہ اقتدارہ ما اش زورا کن دستا بگرے میں غریب دستا سر کرے میں منشور ہمیں منشور سر انشاءاللہ کار کریں اتحاد نیمگا مطلب شن کہ بعضیں گپے بوتگاں گو مردمان بلے میں ہچ اتحاد پائنل گو ہچ پارٹیا اتحاد نہ بوتا اور مارا انشاءاللہ تعالیٰ کی جند دست و بازوانی سرا یقین ہے کہ ماں انشاءاللہ وطکائیں اور 8 تاریخ انشاءاللہ آروچ بھی مارا عوام سر ہمیں اعتماد ہے کہ عوام انشاءاللہ مارا وطکاری دے ماں اور مارا تی نمائندہ منتحب کا اور عوام سر مارا 100% یقین ہے پنجگور سرا تنوہدی میوتی جندے کینڈیڈیٹ جاسم اوشتاتا بلوچستان عوامی پارٹی ہے کہ ماں تنوہدی ہمارا کنگائیں کمک کنگائیں بلے دیم طرح ماں چاریں کہ اگا کار بنیادہ تو بگوش گڑبادیں عوام اسد اللہ بلوچہ سپورٹ پکند